बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाहा हक़्क़ तुक़ातिह वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। या अय्युहन्नासु तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी ख़लक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा व ख़लक़ मिनहा ज़ौजहा व बस्स मिनहुमा रिजालन कसीरन व निसाआ वत्तक़ुल्लाह अल्लज़ी तसाअलून बिही वल अर्हाम इन्नल्लाहा काना अलैकुम रक़ीबा। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाहा वक़ूलू क़ौलन सदीदा युस्लिह लकुम अअमालकुम व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम व मन युतिइल्लाहा व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा। अम्मा बअद फ़इन्न ख़ैरल हदीस किताबुल्लाह व ख़ैरल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्ल मुहदसतिन बिदअह व कुल्ल बिदअतिन ज़लालह व कुल्ल ज़लालतिन फिन्नार। फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। युरीदूना लियुत्फ़िऊ नूरल्लाहि बिअफ़वाहिहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलौ करिहल काफ़िरून। हुवल्लज़ी अरसल रसूलहु बिलहुदा व दीनिल हक़्क़ि लियुज़हिरहु अलद्दीनि कुल्लिहि वलौ करिहल मुशरिकून। सदर इजलास हमारे अमीर मोहतरम और दीगर उलमाए कराम, नौजवान साथियों, बुजुर्गान दीन, दीनी माँ और बहनों, हमने आप हजरात के सामने सूरत सफ़ की 2 आयतें तिलावत की हैं और इसी मफ़हूम की 2 आयतें सूरत तौबा के अंदर भी हैं। मिलती जुलती मफ़हूम दोनों का एक ही है, दोनों मकामात का। आज हम जो गुफ्तगू करेंगे इन्हीं दोनों आयात की रोशनी में अल्लाह ताला हमें कौल सदीद और आप तमाम लोगों को हक बात कबूल करने और अपनी इस्लाह करने की तौफीक नसीब फरमाए। दोस्तों, सबसे बड़ी चीज़ ये है कि जो सुना जाए उस पर अमल किया जाए, उसको अपनाया जाए और अपनी इस्लाह की जाए। अल्लाह ताला ने इस पूरी दुनिया में हम मुसलमानों को गलबा अता करने, सब पर फातेह, आप सबको ज़ेर करने के लिए 2 बेहतरीन अमल बताए हैं। हमने इन 2 अमलों को छोड़ दिया तो जो हशर हमारा हो रहा है वो हम और आप देख रहे हैं। और यही दोनों अमल सहाबा ने जब तक अपनाया, दुनिया में हमेशा उन्हें गलबा, फतह और नुसरत नसीब हुई, गालिब रहे। हमने छोड़ा तो हम सुम्मा रददनाहु अस्फला साफिलीन की मिसदाक बन गए। दोस्तों, आज ज़रूरत है फिर दोबारा हम अपने अंदर वो दोनों चीज़ें लाने की कोशिश करें तो इंशाअल्लाह फिर हमारा ही दौर है, किसी और का दौर नहीं है। लेकिन उन दोनों चीज़ों को अपनाने की ज़रूरत है। सबसे बड़ा अलमिया जो आज हमारा है वो ये कि वाए नाकामी मताए कारवां जाता रहा और कारवां के दिल से एहसासे ज़ियां जाता रहा। सबसे बड़ी चीज़ है, हमें तकलीफ तो है, परेशानी है, लेकिन अभी हम अपनी सोच को बदलने के लिए तैयार नहीं हैं। हम अपने अंदर वो चीज़ें लाने के लिए तैयार नहीं हैं जिसमें अल्लाह ने हमारी इज्जत रखी है, और उन चीज़ों को छोड़ने के लिए भी तैयार नहीं जिन चीज़ों की वजह से हमें ये मनहूस अय्याम देखने पड़ रहे हैं। आज उन्हीं दोनों चीज़ों पर थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे हम। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, युरीदूना लियुत्फ़िऊ नूरल्लाहि बिअफ़वाहिहिम। दुनिया के सारे अहले बातिल
आज से नहीं, जब से अल्लाह ताला ने हक और बातिल का सिलसिला शुरू किया, अल्लाह फरमाते युरीदून लियुत्फिऊ नूर अल्लाहि बिअफ़वाहिहिम, दुनिया के सारे अहले बातिल मिलके चाहते हैं कि वो अल्लाह के नूर को अपने मुंह से बुझा दें। युरीदून लियुत्फिऊ नूर अल्लाहि बिअफ़वाहिहिम, ये सारे लोग चाहते हैं कि अल्लाह के नूर को फूंक मारकर बुझा दे। ये इनका प्रोग्राम है, ये इनका प्लान है, ये इनकी अपनी मखसूस, इनका अपना मखसूस फैसला है। मिल गए, इकट्ठा हो गए और चाहते हैं कि अल्लाह ताला के नूर को यानी इस्लाम को अपने फूंक से बुझा दें। लेकिन अल्लाह का फैसला दोस्तों याद रखिएगा, हम अपनी निगाहों से टीवी के स्क्रीन पर लोगों का फैसला तो सुन सकते हैं, देख सकते हैं, यही है ना। व्हाट्सएप खोलेंगे, लोगों को प्रोग्राम तो समझ में आ जाता है, न्यूज़पेपर पढ़ेंगे, सबका प्लान तो आ जाता है, लेकिन अल्लाह का प्लान क्या है वो किसी टीवी स्क्रीन पर नहीं आता। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, फंतदिरू इन्नी माकुम मिनल मुंतदिरीन, आप जरा इंतजार करें। इन्ना रब्बका लबिल मिरसाद, आपका रब बिल्कुल अपना टाइम फिट कर रखा है, सेट कर रखा है। जब वो वक्त आ जाएगा तो सारी लम्हे भर में फजअल्ना आलियहा साफिलहा, एक लम्हे में ऊपर वालों को नीचे कर दिया और नीचे वालों को ऊपर कर दिया। हमें लोगों का प्लान, लोगों के फैसले, लोगों की चीजें दिलो दिमाग में हैं, लेकिन अल्लाह का क्या प्लान है वो मख्फी है, उसका इल्म दोस्तों किसी को नहीं है। इसीलिए अल्लाह ने फरमाया मेरा जो प्लान है, दुनिया वालों का प्लान, युरीदून लियुत्फिऊ नूर अल्लाहि बिअफ़वाहिहिम, ये इनके जो ऐलानात, इनके प्लान जो है, इनके प्रोग्राम जो है, इनकी साजिशें तुम सुनते हो और अल्लाह का प्लान जो है उसको सुनोगे नहीं बल्कि अपनी आंखों से देखोगे। यही फर्क है। दुनिया में हर एक का प्लान तो सुनते हैं, अल्लाह का प्लान सुनोगे नहीं बल्कि देखोगे इंशाअल्लाह। मेरे भाइयों, अल्लाह ने फरमाया ये चाहते हैं कि अल्लाह के नूर को बुझाएं। वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलौ करिहल काफिरून, और अल्लाह ताला ने फैसला कर रखा, अल्लाह अपने नूर को पूरा करेगा गर्चे दुनिया के काफिर कितना भी उसको नापसंद करे। फूकों से ये चिराग बुझाया न जाएगा। बातिल से दबने वाले आसमां नहीं है, हम 100 बार कर चुका है तो इम्तिहान हमारा। दोस्तों अल्लाह ताला ने ऐलान किया, लेकिन वो दो चीजें है क्या, आज उन्हीं दोनों चीजों को समझना है। पूरी कायनात पर गालिब आने, पूरी दुनिया को मुस्तखर करने और साले जुल्म को कदमे तले कुचल करके इस सरजमीन पर अदल और इंसाफ कायम करना, इसके लिए दो चीजें जो बयान की हैं वो अल्लाह ने अगली आयत बयान किया। फरमाया क्या, हुवल्लज़ी अरसल रसूलहू बिलहुदा व दीनिल हक़, अल्लाह ताला ने अपने नबी को दो चीजें लेके भेजा है। हुवल्लज़ी अरसल रसूलहू बिलहुदा, अल्लाह ही ने अपने नबी को दो चीजें लेकर के भेजा है, हुदा और दीन हक। हुवल्लज़ी अरसल रसूलहू बिलहुदा व दीनिल हक, अल्लाह ताला ही ने अपने नबी को भेजा है दीन अल-हुदा और दीन हक लेकर के। क्यों भेजा है? ये दोनों चीजें ऐसी हैं जो अल्लाह ने अपने नबी को लेकर के भेजा है। लियुज़हिरहू अलद्दीन कुल्ली, ताकि दुनिया के अंदर सारे मौजूदा अदियान पर इस दीन को गालिब कर दें। वलौ करिहल मुशरिकून, शिरक करने वाले कितना भी इसको नापसंद करे, लेकिन अगर ये उम्मत मुस्लिमा
हमारे नबी के भेजे हुए दोनों चीजों को अपना ले तो अल्लाह फरमाता है लियुज़हिरहु, अल्लाह गालिब कर देगा, अल्लाह गालिब करेगा। इन दोनों का अमल करना हमारा काम है और बाकी गलबा देना अल्लाह का है। लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्लिही वलौ करिहल मुशरिकून। आज यही दोनों चीजें दोस्तों हमें आपको समझाना है और दुआ करना है, अल्लाह इन दोनों पर हमें अमल करने की तौफीक दे दे और पूरी दुनिया के उम्मत मुस्लिमा में इन दोनों चीजों के अपनाने का शौक और जज्बा अता कर दे। पहली चीज भाई, कोई असलहा बनाने वाली फैक्ट्री नहीं है, बड़ी आसान सी बात है। कोई फौज हमें तैयार नहीं करना है, हमें ये दो चीजें अपनाना है अपने गुफ्तार और किरदार के अंदर। अल्लाह ने परिचित फरमाया वल्लज़ी अरसला रसूलहू बिल हुदा, अल्लाह ताला ने अपने नबी को लेके भेजा हुदा। क्या लेके भेजा? हुदा। पहली चीज है हुदा। नंबर 2 वदीनिल हक, दीनुल हक लेकर के भेजा। ये दो चीजें हुदा और दीन हक। और अल्लाह ने आगे क्या फरमाया? लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्ली, ताकि दुनिया के सारे मौजूदा अदियान पर इस दीन को गालिब कर दे। अब ये दोनों चीजें क्या हैं? एक है हुदा और दूसरा दीन हक। हुदा के माने की तफसीर सहाबे किराम, ताबईन और सलफ ने कहा अल इल्मुन नाफे, अल इल्मुन नाफे, इल्म नाफे। और दीन हक से मुराद अल अमलुस सालिह। अब नतीजा क्या निकला? इल्म और अमल, इल्म नाफे और अमल सालिह। सबसे पहली चीज इल्म है। इल्म से मुराद किताब सुन्नत का इल्म, इल्म नाफे। इल्म नाफे हमारे अंदर आ जाए। इल्म नाफे क्या है? वो इल्म जिससे आप खुद फायदा उठाएं और गैरों को फायदा पहुंचाएं। इसीलिए सबसे पहले हमें अगर कायनात में हर कौम को मुसख्खर करना है जैसे कि असलाफ ने मुसख्खर किया, तो दोस्तों सबसे पहले हमें इल्म नाफे अपनाना पड़ेगा। इल्म नाफे, हमने कहा ऐसा इल्म अल्लाह फरमाते जो नफा देने वाला हो। खुद अमल करें, खुद सीखें, सिखाएं और गैरों को पहुंचाएं। इसीलिए इस्लाम में इल्म हासिल करने, किताब सुन्नत को का इल्म हासिल करने, सीखने। हम ये नहीं कहते कि हर आदमी आलिम बन जाए, हर आदमी आलिम नहीं बन सकता। न कभी सारे इंसान आलिम बने हैं, न कभी बन सकते हैं। कुरान पाक ने दो किस्में लोगों की है, एक उलमा की और एक दुनिया के सारे निजाम को संभालने वालों की। लेकिन इनका आपस में तालमेल होना चाहिए। दोस्तों इल्म की बात करते हैं। नंबर 1, जरा सोचें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सिर्फ एक हदीस पहले सुन ले तो बात बड़ी वादे हो जाए। सुनन तिरमिज़ी और मुस्नद अहमद बिन हंबल की रवायत। इल्म की इतनी अहमियत क्यों है कि अगर हमारे अंदर इल्म आ जाए तो इससे पूरी कायनात को हम मुसख्खर कर लें, हर एक को मगलूब कर लें हम। क्या वजह है ये? इल्म के जरिए इंसान अल्लाह ताला, इल्म अल्लाह ताला के इल्म इंसान को अल्लाह ताला के करीब पहुंचा देता है, अल्लाह का मुकर्रब बंदा बना देता है। मशहूर हदीस अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की, अल्लाहु अकबर। अल्लाह रसूल ने इरशाद फरमाया, इब्न माजा, तिरमिज़ी और मुस्नद अहमद बिन हंबल की रवायत, आपने इरशाद फरमाया, ऐ लोगों, अद्दुनिया कुल्लुहा मलऊना, अद्दुनिया कुल्लुहा मलऊना इल्ला ज़िक्रुल्लाह व मा वाला व आलिमन व मुतअल्लिमा। ये कितने हो गए दोस्तों? 4। अल्लाह फरमाते हैं अद्दुनिया कुल्लुहा मलऊना, दुनिया की सारी चीजें
انسان کو اللہ سے دور کرنے والی. الدنیا کلھا ملعونہ، دنیا کی ساری چیزیں انسان کو اللہ تعالی سے دور کرنے. ملعونہ اے مبعدہ، اللہ تعالی سے رشتہ توڑ دینے والی ہیں. بہت ہوشیار رہنا پڑتا ہے. الدنیا کلھا ملعونہ، دنیا کی ساری چیزیں انسان کو اللہ تعالی سے دور کر دیتی ہیں. صرف 4 چیزیں اللہ نے بنایا ہے، جو 4 چیزوں میں سے ہر چیز انسان کو اللہ تعالی کے قریب کر دیتی ہے. ان میں پہلی چیز ذکر اللہ، اللہ تعالی کا ذکر، خوب کثرت سے اللہ تعالی کا ذکر کرنا. اگر انسان ذکر الہی کرنے لگے کثرت سے تو اللہ تعالیٰ کا بندہ بڑا ذکر الہی سے بڑا تقرب حاصل کر لیتا ہے، اور کائنات کی ساری چیزیں انسان کے حق میں اللہ تعالیٰ سے سفارش کرتی ہیں، شفاعت کرتی ہے. اللہ ذکر کرنے والے بندے کی حفاظت فرما. اور اگر سننا ہو تو حضرت ایوب علیہ یونس علیہ السلام کو اللہ نے کہاں جکڑ دیا تھے بیٹے؟ کہاں تھے؟ کوئی آپ بامبے کے جیل میں نہیں تھے، دلی کی جیل میں نہیں تھے کہ ہاں رابطہ پتہ جہاں آپ کا جہاں ہے. ہاں، اللہ نے یونس علیہ السلام کو کہاں ڈال دیا تھا؟ مچھلی کے. اس وقت سیٹلائٹ نہیں تھا، نہ روس کا، نہ امریکہ کا، نہ انڈیا کا پاورفل سیٹلائٹ، کہ یونس کہاں غائب ہو گیا. اللہ اکبر. کہاں تھے؟ وہ بھی مچھلی کے پیٹ میں. اور مچھلی کے پیٹ میں بھی اللہ تعالیٰ نے مچھلی کو حکم دیا کہ سمندر کے تہے میں چلا جا. اب دنیا کی کوئی طاقت یونس علیہ السلام کو نہیں دیکھ رہی تھی، لیکن یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں رہ کر کے فنادا فی الظلمات اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. مچھلی کے پیٹ میں بھی اللہ تعالیٰ کا ذکر کر رہے ہیں، اور ہم اپنے بیڈ روم میں بھی اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے کے لیے تیار نہیں. کیوں؟ فلمیں دیکھ رہے ہیں، نیوز سن رہے ہیں، اور کان میں ادھر ایک گھسایا ہے اور دوسرا ادھر گھسایا ہے، تاکہ بیوی بھی نہ سن سکے کہ مسٹر کیا سن رہے ہیں. ہمارا معاملہ تو یہ ہے. ہم تو اللہ کے گھر میں بھی آتے ہیں تو غیبت چغلی کریں گے، اللہ کو یاد نہیں کریں گے. ساری چیزیں انسان کو دور کرنے والی اللہ ذکر اللہ. مچھلی کے پیٹ میں رہ کر کے انسان نبی اللہ ایوب علیہ السلام فنادا فی الظلمات، تاریکی میں پکار رہے ہیں، اور کیا کہتے ہیں؟ لا الہ الا انت. اپنے قصور کا معلوم ہے کہ میں نے کوئی قصور نہیں کیا، اس کے باوجود بھی کہتے ہیں اللہ مچھلی کے پیٹ میں ڈال کر کے تو نے ہمارے ساتھ کچھ زیادتی نہیں کی، ظلم نہیں کیا. اللہ اکبر. اپنے اعمال کا محاسبہ مچھلی کے پیٹ میں ہے، تب بھی نہیں کہتے اللہ تو نے مجھے کیوں جکڑ دیا، اللہ میں نے کچھ ظلم کیا ہوگا اسی لیے تو نے مجھے یہ سزا دے دی. یہی دعا ہے نا، فنادا فی الظلمات لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. مچھلی کے پیٹ میں رہ کر کے اللہ کو یاد کر رہے ہیں، توبہ استغفار کر رہے ہیں، اپنے قصور کا اعتراف کر رہے ہیں. حدیث کے اندر آیا جب یونس علیہ السلام نے دعا مانگی تو یہ دعا عرش تک پہنچ گئی. عرش تک. حملۃ العرش جو ملائکۃ المقربون بیٹھے تھے، انہوں نے کہا اے اللہ یہ آواز کہاں سے آ رہی ہے؟ اللہ نے فرمایا بتاؤ کہاں سے آ رہی، کہاں سے سن رہے ہو؟ کہا صوت معروف من بلاد غریبہ. اللہ آواز تو پہچانی ہوئی ہے، پہچانی ہوئی ہے، لیکن مشکل یہ آواز جہاں سے ہمیشہ آتی تھی آج وہ جگہ بدل گئی ہے. آواز وہی ہے، تجھے یاد کرنے والا وہی ہے. صوت معروف، آواز سنی ہوئی ہے، پہچانی ہوئی ہے، لیکن آج ایک ایسی جگہ سے آ رہی جہاں سے آج تک آواز نہیں آئی تھی، جگہ بدلی ہوئی ہے. اللہ نے فرمایا صحیح کہا،
फरिश्तों तुमने दुरुस्त कहा, ये हमारे नबी अय्यूब हैं, आज मैंने उनको मछली के पेट में जकड़ दिया है। यूनुस, हमारे नबी यूनुस हैं जिनको हम मछली के पेट में जकड़ दिया। रोजाना अपने शहर नीनोआ से मुझे याद करते थे, तो नीनोआ शहर से आवाज आती थी, और आज मछली के पेट में समुंदर के तह में है, आज वहां से उनकी आवाज आ रही है। अल्लाह, सारे फरिश्ते, अल्लाह तो का रसूल का यूनुस, आपके अय्यूब यूनुस, आपके महबूब नबी यूनुस की आवाज है, उनको आपने जेल में और समुद्र के तह में है, मछली के पेट में जकड़े हुए हैं। अल्लाह, क्या हम सारे फरिश्ते मिल के शिफात करते हैं, अपने उस बंदे को आजाद नहीं कर देंगे? अपने उस बंदे को आजाद वहां से नजात नहीं दे देंगे? सलमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला कहते, सारे फरिश्ते अल्लाह ताला से शिफात करें, अल्लाह जल्द अज जल्द जितनी जल्दी हो अपने उस बंदे को मछली के पेट से नजात दे दे, बाहर निकाल दे। निकाल दिया, नजात पा गए। रब्बुल आलमीन ने क़यामत तक आने वाले इंसानों को बताया, ऐ लोगों याद रखो, अगर तुम हमें याद करते रहो, अपने गुनाहों का एतराफ करो, तो यूनुस अलैहिस्सलाम वाला मामला हम आइंदा भी तुम्हारे साथ करेंगे। फलौला अन्नहु कान मिनल मुसब्बिहीन ललबिस फी बतनिही इला यौमि युबअसून। ऐ दुनिया के लोगों सुन लो, अगर यूनुस इस बला के आने के पहले पहले मुझसे दुआएं करने वाले, मुझे याद करने वाले न होते, और मुसीबत में घिर जाने के बाद आज याद करते, तो हम क़यामत तक उनको मछली के पेट ही में रखते, सारे मुर्दे कब्र से उठते और हमारे नबी यूनुस मछली के पेट से आते। लेकिन क्योंकि हमेशा मेरा बंदा यूनुस हमें याद करने वाला था, खुशी में भी और परेशानी में, और आज जब डंडे पड़ते हैं तो हम याद करते हैं, और डंडे रुक जाए तो हम अल्लाह को भूल जाते हैं। दोस्तों, बड़ी मुसीबत ये है। अल्लाह ने फरमाया, हाँ, अगर वो हमें याद करने वाला ना होता तो हम उसको मछली के पेट में रखते। मेरे भाइयों देखें, जिक्र इलाही इंसान को अल्लाह के कितना करीब कर देता है। तो अल्लाह फरमाया, दुनिया कुल्लुहा मलऊना, दुनिया की सारी चीजें अल्लाह से दूर करने वाली हैं। जब इंसान अल्लाह ताला से दूर हुआ, अल्लाह के इबादत से, दीन से, ज़ुहद से, तकवा से, परेशानी से, शरीयत की पाबंदी से जब दूर हो गया, भटक गया, तो फिर अल्लाह ताला को क्या पड़ी कि जो खुद नहीं अपने आप को अजाब से बचाना चाहता, तो अल्लाह उसको क्यों बचाए। नंबर 2 दोस्तों, ओ मावाला, पहली चीज जिक्र इलाही, दूसरी वो सारे आमाल जो अल्लाह को बड़े महबूब हैं, अल्लाह के महबूब और पसंदीदा आमाल करते रहें, तो अल्लाह ताला कभी हमारे ऊपर मुसीबत नहीं लाए। मुश्किल क्या है, हम अल्लाह के महबूब आमाल को अपनाने के लिए तैयार नहीं। हमारे नजदीक महबूब वो है जो हमारा नफ्स कहे, हमारा दिल कहे। दोस्तों, नफ्स की इत्तबा है, अल्लाह ताला की खुशनुदी की परवाह नहीं है। दोस्तों, ये 2 हो गए। तीसरी चीज, औ आलिमन, ये सारे इंसानों में आलिम एक ऐसी मखलूक है जो इंसान को अल्लाह के करीब करती है। उलमा दुनिया कुल्लुहा मलऊना इल्ला जिक्रल्लाह वमा वाला औ आलिमन। दुनिया की सारी चीजें इंसान को अल्लाह ताला से दूर करती हैं। 4 चीजें हैं जो अल्लाह के करीब करते हैं, उसमें तीसरी चीज औ आलिमन, आलिम इंसान को अल्लाह ताला के करीब कर देता है। इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह का तस्करा हो रहा था। अल्लाह अकबर, कितनी प्यारी बात कहते हैं। अद्दुनिया कुल्लुहा जुल्मतुन, अल्लाह अकबर, अद्दुनिया कुल्लुहा जुल्मतुन। दुनिया में ताजिरों के पास बैठो, बिजनेसमैन के पास बैठो, खिलाड़ियों के पास बैठो,
पत्ता खेलने वालों के साथ बैठो, आवारा किस्म के लोगों के साथ बैठो, दुनिया में जहां भी बैठोगे हर इंसान तुमको दीन से दूर करने वाली बातें करे। क्यों? बिजनेसमैन अपनी बिजनेस के बातें करेगा, ताजिर तिजारत की बातें करेगा, ड्राइवर अपने ड्राइवर की बातें करेगा, टीचर अपनी टीचरिंग की बातें करेगा, मजदूर अपने मजदूरी की बातें करेगा, और मौलवी बेचारा क्या करेगा? उसके पास बैठेंगे तो वो क्या बताएगा? अब बताइए क्या बताएगा? शेख अब्दुल सलाम हमारा कभी हम दर्द देते हैं ना, कभी वो मस्जिद में लोग देख लेते हैं, हम सफर में भी जा रहे हैं, गाड़ी रुकी हुई है और मस्जिद में देख लिया नमाज पढ़ते हुए, तो कभी बगैर पहले पूछे ऐलान कर देते शेख साहब नमाज मस्जिद में है, दर्स देंगे, हालांकि हम गाड़ी पर बैठे जा रहे हो। हमारे बारे में कुछ नहीं पूछता। क्यों पूछता है? आज भी मैं सोच रहा था हाय कि मिलेगा खैरियत से, हाँ दर्स चालू हो गया, दर्स शुरू हो गया, अल्लाह अकबर, अभी अभी शेख मिले, कल आपका कहाँ प्रोग्राम है, हमसे क्या पूछेगा? लेकिन आपसे पूछेगा तो कुछ और पूछेगा। इल्ला आलिमन, लेकिन आलिम के पास बैठोगे तो वो उस बेचारे के पास जो सामान है वही आपको देगा, उसका पॉकेट तो खाली है, बच्चों कुछ है सीने में है, उसके जेब में कुछ नहीं है। हज़रत इमाम हसन बसरी क्या कहते हैं? अद्दुनिया कुल्लुहा जुल्मतुन, दुनिया में जहां भी बैठोगे तारीकी ही तारीकी मिलेगी, इल्ला मुजालिसतल उलमा, लेकिन उलमा की मजलिसों में जाओगे तो वहां तुमको नूर ही नूर मिलेगा। नूर से मुराद किताब और सुन्नत का इल्म, नसीहत। दोस्तों इसीलिए अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया अद्दुनिया कुल्लुहा मलऊना, दुनिया की सारी चीजें इंसान को अल्लाह से दूर करने वाली हैं, इल्ला आलिमन। नंबर 3 क्या? आलिम। और नंबर 4 औ मुतअल्लिमन। अल्लाह अकबर। एक होता है आलिम, एक होता है मुतअल्लिम। आलिम और मुतअल्लिम ये तीसरे और चौथे नंबर की चीजें हैं जो इंसान को अल्लाह के करीब करेंगी, यानी ऐसी बातें बताएंगे, ऐसी दावत देंगे, ऐसी इस्लाह करेंगे जिससे इंसान अल्लाह ताला से जुड़ जाए। इसलिए बादशाह साहब कहा करते थे उस इंसान से अच्छा कौन हो सकता है जिसके जो इंसान सामने बैठने वाले की दिलों में अल्लाह की मोहब्बत पैदा कर दे और इसको अल्लाह का महबूब बना दे। क्या मतलब है? आपको दीन की बातें बता करके अल्लाह की मोहब्बत आपके दिल में पैवस्त हो गई और आप दीनदार बन गए तो आप किसके महबूब बन गए? अल्लाह के। तो दोस्तों मुतअल्लिम तालिब इल्म, ये मदरसों में बैठ करके पढ़ने वाले हिफ्ज़ कर रहे हैं और पता नहीं आलिम बन रहे हैं, हम उनको बड़ा हकीर समझते हैं। अल्लाह रसूल क्या फरमाते हैं? ये ऐसी मखलूक है कि इसके जरिए तुम्हें अल्लाह ताला के करीब। क्या मतलब? उसको एक मिसाल से समझें। सुनन तिरमिज़ी और शोबुल ईमान लिल बहकी की हदीस, तिरमिज़ी और शोबुल ईमान की रवायत। हज़रत अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं 2 भाई थे नबी अलैहिस्सलाम की मजलिस में, सहाबा में 2 सगे भाई थे। एक भाई तो बराबर सुबह उठता और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में आके बैठ जाता, कुछ नहीं, कुरान याद करता, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मसाइल बयान करते, हदीस बयान करते उसको याद करता, और जब अल्लाह के रसूल घर चले जाते, रात हो जाती तो चला जाता अपने घर। फिर सुबह उठा आ गया। एक अरसे तक उसका भाई जो था जब वो अपने जानवर को चारा डालता, तो जो लोग जानवर पालते हैं वो भी करीब करीब होंगे, तो एक आदमी अपने जानवर को चारा डालता है तो दूसरा का जानवर जब देखता है तो वो भी लपक करके चारा खाना चाहता है। आदमी अपने जानवर को पानी पिलाता, दूसरे का जानवर भी प्यासा तो भी भगा आता है। जब वो इशारा देखता कि मैं अपने जानवर को पानी पिला रहा हूं, हमारे भाई का जानवर प्यासा है तो उसको भी पिला देता, चारा देता तो उसको भी चारा दे देता। बाजार गया कुछ सौदा सलूक के लिए,
تو سوچتا ہے وہ ہمارا بھائی تو اللہ کے رسول کے پاس جا کر کے بیوقوف بیٹھ جاتا ہے. اب بھابھی ہے، بھتیجے ہیں، اپنا خون ہے، ان کے لیے وہ سودا سلوک خرید کر کے لاتا. ایک عرصے تک بھائی کے خدمت کرتا رہا. اور بھائی کہاں جا کے بیٹھتا تھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس علم حاصل کرنے کے لیے. اللہ اکبر. ایسا کرتا رہا. ایک دن عرصہ گزر جانے کے بعد بڑا غصہ آیا، اور ایسے وقت میں وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا جبکہ اس چھوٹا بھائی بیٹھ کر کے علم حاصل کر رہا تھا، حدیثیں یاد کر رہا تھا، فتاوی یاد کر رہا تھا، قرآن کی تفسیر سن رہا تھا. آیا، کہا یا رسول اللہ اس کو بھگائیے اپنے یہاں سے، نکالیے، میں تنگ آ گیا. اپنا کام کریں یا اس کا کریں، اپنا گھر سنبھالے یا اس کا گھر سنبھالے. یہ شادی کر لیا، بیوی بچوں کو چھوڑ کر کے آ کے آپ کے یہاں بیٹھا رہتا ہے، اس کو کوئی پھر پرواہ ہی نہیں. ہم کب تک اس کا کام دھندا سنبھالتے رہیں گے؟ اب کل سے ہم اس کا کام نہیں کریں گے، اس کو اٹھائیے. اللہ اکبر. اللہ رسول فرمایا اس کا کاروبار تم دیکھتے ہو؟ کہا کہ ہاں. تو اللہ رسول فرمایا ٹھیک ہے، میں اس کو کہہ دیتا ہوں چلا جاتا ہے، لیکن یاد رکھنا لعلک ترزق بہ، آج تک تمہارے کاروبار میں جو برکت ہو رہی ہے شاید تمہارے رزق میں برکت اس کی وجہ سے ہو رہی ہے. یہ ہمارے پاس آ کر کے علم حاصل کرتا ہے، یہ بیٹھتا ہے، یہ سیکھتا ہے، اور تم اس کا کاروبار سنبھال لیتے ہو، تو تمہیں پتا نہیں اس کی برکت سے تمہیں رزق مل رہا. لعلک ترزق بہ، تمہیں معلوم نہیں اسی کی وجہ سے تمہارے رزق میں، تمہارے کاروبار برکت اور آمدنی ہو رہی. اللہ اکبر. دوستو یہ مخلوق ہے جو انسان کو اللہ تعالیٰ سے قریب کرتی ہے. پتہ یہ چل گیا دینی مدہ علم حاصل کرنے والے طلبہ جو ہوتے ہیں، متعلمین جو ہوتے ہیں، ان کو تو ہم بڑا حقیر سمجھتے ہیں، معمولی سمجھتے ہیں. شادی میں ولیمہ کیا تو ان کو دعوت نہیں دیں گے کیونکہ تھرڈ کلاس کے، اور بعد میں بریانی بچ گئی تو کیا خیال ہے؟ ہاں، بریانی بچ گئی تو رات کے 2 بجے بھی وہاں پہنچائے کہ ان کو کھلا دو. دوستو ذرا سوچو ہمارے یہاں طلبہ کی کتنی عزت، کتنی اہمیت رہ گئی، عالمن او متعلمن. دوستو اس حدیث کو میں نے اس لیے بیان کیا، علم، انسان علم سے جوڑے گا، اہل علم سے جوڑے گا، عالم سے جوڑے گا، طلبہ سے محبت کرے گا تو اللہ تعالیٰ برکت سے نوازتے ہیں. اور علماء اور طلبہ انسان کو اللہ سے جوڑنے کا ذریعہ بنتے. آج کا طالب علم جو ہے کل اس منبر پر کھڑا ہوگا تو ساری کوشش ہوگی کہ آپ کی اصلاح کرے، آپ کو اللہ تعالیٰ سے جوڑ دے. وہ کبھی آپ سے بزنس کی بات نہیں کرے گا، سارا معاملہ اس کا کس کا ہوگا؟ لوگوں نماز پڑھو، روزہ رکھو. پورے محلے کے لوگوں کو اللہ تعالیٰ سے وہ جوڑنے کی کوشش کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کے قریب لانا چاہتا ہے. یہ علم کی برکت ہے دوستو. یہی جذبہ ہمارے اندر علم آ جائے، علم کا یہی جذبہ پیدا ہو جائے تو اللہ تعالیٰ نے کیا بیان فرمایا؟ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، پوری کائنات پر تمہیں غلبہ نصیب ہو جائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں، حضرت ابو امامہ الباہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، کہتے ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے. اتنے میں لوگوں نے 2 بھائیوں کا تذکرہ کیا. کہا یا رسول اللہ، ایک آدمی ہر وقت علم حاصل کرتا ہے، اپنے علم سے لوگوں کو فائدہ پہنچاتا ہے، درس دیتا ہے، خطبہ دیتا ہے، تعلیم دیتا ہے، لوگوں کو پڑھاتا ہے، تعلیم و تعلم کا سلسلہ کرتا رکھتا ہے. اور دوسرا جو ہے صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت میں لگا ہوا ہے، ساری کوشش اللہ تعالیٰ کی عبادت میں، اتنی رکعتیں پڑھ ڈالنا، اتنا تلاوت کر لینا. اور وہ دوسرا جو ہے فرض پڑھ لیا، سنت مؤکدہ پڑھ لیا، اور جتنا ٹائم ہوتا ہے وہ دین کی خدمت، علم پہنچاتا ہے، اپنے علم سے لوگوں کو فائدہ پہنچاتا ہے اور لوگوں کو تعلیم اور تدریس کرتا ہے. تو اللہ کے رسول نے فرمایا تمہیں معلوم ہے ان دونوں میں کون اچھا ہے؟ ہم تو یہی کہیں گے اللہ رسول جو اللہ تعالیٰ کی اتنی بڑی عبادت کر رہا ہے وہی اچھا ہوگا. اور یہی لوگوں نے کہا. تو اللہ رسول فرمایا نہیں، ہمارے اور تمہارے درمیان جتنا فاصلہ فرق ہے، اللہ اکبر. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد، ہمارے
اور تمہارے میں نبی ہوں اور صابروں کا سردار ہوں، خاتم الانبیاء ہوں، ہمارے اور تمہارے درمیان جتنا فرق ہے فضیلت کا، درجات کا، اللہ نے اتنا ہی فرق اس عالم اور عابد کے درمیان رکھا ہوا ہے۔ اس عالم دین جو اللہ کے بندوں کو اللہ کے قریب کر رہا ہے، لوگوں کی اصلاح کر رہا ہے، لوگوں کو اللہ تعالیٰ سے جوڑ رہا ہے، لوگوں میں زہد و تقوی کی باتیں پیدا کر رہا ہے، حرام کاریوں، منکرات اور محرمات سے منع کر رہا ہے، اس انسان کو اس عبادت کرنے والے پر وہی فضیلت حاصل ہے جو اللہ نے ہمارے فضیلت ایک ادنا درجے کی امتی پر دے رکھی ہے۔ دوستو یہ کیوں کہ ساری عروج و ترقی کا دار و مدار کس پر ہے؟ علم نافع پر۔ پھر آپ نے ارشاد فرمایا معلوم ہے یہ جو معلم الناس الخیر ہے، جو لوگوں کو سکھا رہا ہے، اس کے لیے اس کے حق میں اللہ نے ساتوں آسمان کے فرشتوں کو، سمندر کے تہ میں رہنے والی مچھلیوں کو، جنگل میں بسنے والے چوپایوں کو اور بلوں میں رہنے والی چیونٹیوں کو، سب کو اللہ تعالیٰ نے حکم دے رکھا ہے کہ اس کے حق میں 24 گھنٹے دعائے مغفرت کرتے رہنا۔ یہ کیوں؟ کس بنا پر؟ پوری امت کے زوال اور عروج کا دار و مدار کس پر ہے؟ علم نافع پر۔ اور ہمارے ہاں آج علم نافع کی کوئی وہ حیثیت نہ رہ گئی۔ دوستو اللہ تعالیٰ سے دعا کرو یہ چیز ہمارے اندر آ جائے۔ ایک چیز اور بتائیں دوستو، اگر زندہ قوم بن کے رہنا ہے، زندہ قوم بن کے رہنا ہے تو دو ہی چیزیں ہیں دوستو، علم اور علم نافع اور عمل صالح۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں داخل ہوئے، ایک صحابی ابو سعید خدری المعلا ہیں، ابو سعید خدری نہیں المعلا ہیں، اور نماز پڑھ رہے تھے، نماز پڑھ رہے تھے۔ اللہ اکبر، ذرا سوچو، نماز۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد ہے یا ابا سعید، وہ نماز پڑھ رہے تھے، نیت نہیں توڑے، نماز میں ہیں۔ پھر آپ نے فرمایا یا ابا سعید، ابھی بھی ماشاءاللہ بھائی ابھی نماز پڑھیں گے، اللہ رسول تو بعد میں بھی جا کے مل لیں گے، لیکن نماز اگر چلے جائیں گے تو ہماری نماز خراب ہو جائے گی۔ انہوں نے نماز کو ترجیح دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز، لبیک نہیں کہا دے نہیں گے۔ پھر آپ نے فرمایا یا ابا سعید، 3 مرتبہ پکارا، اور تینوں مرتبہ ابو سعید بالکل نماز میں۔ بہرحال سلام پھیرے، لبیک یا رسول اللہ، یا رسول اللہ بولیے کیا بات ہے؟ آپ نے فرمایا میں تم کو بار بار 3 مرتبہ آواز لگایا، تم آئے نہیں، کیوں؟ اللہ رسول میں نماز پڑھ رہا تھا، ہم نے سوچا نماز تو خراب نہ کروں، پوری کر لوں، بعد میں آپ کہیں نہ جا رہے، نہ میں کہیں جا رہا ہوں، نماز پڑھنے کے بعد آپ سے مل لوں گا۔ اللہ اکبر۔ اللہ کے رسول نے فرمایا یا ایھا الذین، قرآن سورہ انفال کی آیت بتائی، اور بعض لوگوں نے کہا قرآن کی آیت نازل ہوئی، یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول، یہ تھے اذا دعاکم لما یحییکم، اے ایمان والو جب تم نماز بھی پڑھ رہے ہو، اللہ یا اللہ کے رسول آواز لگائیں تو نماز چھوڑ دو، ختم کر دو وہیں جہاں تک پڑھے تھے، اور اللہ کے رسول کے پاس پہنچ جاؤ۔ استجیبوا للہ، اللہ پکاریں، رسول پکاریں، اور رسول کا پکارنا اللہ کا پکارنا ہے۔ رسول اگر تمہیں آواز لگائے، نماز بھی پڑھ رہے ہو تو نماز چھوڑ کر کے فوراً کہاں پہنچ جاؤ۔ کیوں؟ اگلا جمعہ لما یحییکم، نبی تمہیں جس چیز کی طرف بلا رہے ہیں، نبی کے لبیک کہنے ہی میں تمہاری زندگی ہے، یہی تم کو زندہ قوم بنا کر کے رکھنے والی۔ اللہ اکبر۔ اللہ اس کے رسول کی بات اور فرما برداری، یہ علم انسان، اس حدیث سے پتا چلا کہ یہی اصل میں زندہ رہنے والی قوم کی سب سے بڑی خوبی کیا ہے؟ اس کے اندر سب سے پہلے علم نافع آ جائے، علم نافع آ جائے۔ لما یحییکم،
تمہاری حیات اسی میں ہے، اب نماز پڑھنے میں۔ اللہ اکبر، نبی پکارے، اللہ پکارے، اب نماز میں تمہاری زندگی نہیں، کس میں زندگی ہے؟ نبی کی آواز سننے میں، نبی کو لبیک کہنے میں۔ اسی لیے ایک حدیث ہم بتائیں آپ حضرات کو۔ دوستو آپ نے کیا سمجھا ہے؟ یہ اجلاس کس لیے کیے جاتے ہیں؟ یہ علماء کس لیے اکٹھا ہوتے ہیں؟ یہ سارے منتظمین کیوں؟ آپ مدرسے میں نہیں پڑھے دل بھر، ساری زندگی کاروبار میں، کم سے کم ان اجتماعات کے ذریعے تو کچھ دین سیکھ لیں، توجہ سے سنیں، غور سے سنیں، آپ دین سیکھ لیں۔ ان تمام چیزوں کا مقصد یہی ہوتا ہے۔ ہم کہاں کہتے ہیں نام لکھاؤ چلو ہمارے ساتھ 10 دن کے لیے اور ساری زندگی بس ایک ہی کلمہ پڑھتے، نہیں۔ ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہفتے میں جمعے کے دن اول وقت آ جاؤ، درس قرآن درس حدیث میں بڑھ جاؤ۔ ایسے اجتماعات ہوتے ان کو غنیمت سمجھو اور بیٹھ کر کے جو باتیں بیان کی جائے غور سے سنو اور ان کو یاد رکھو۔ کم سے کم اتنا تو علم حاصل کر سکتے ہیں آپ، اتنا تو علم نافع آپ اپنا لیں دوستو۔ لیکن آج یہ بھی ہم کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے، ہمارے پاس یہ بھی ٹائم نہیں ہوتا دوستو۔ ذرا سوچو، اگر زندہ قوم بن کے رہنی ہے، مردہ قوم بن کے رہے، آج یہ حشر ہمارا ہو رہا ہے، ہمیں مردہ ہی کرتی جا رہی ہے۔ اگر زندہ قوم بن کر کے رہنا ہے تو زندہ قوم بن کے رہنے کا ایک ہی راستہ ہے، کیا؟ علم نافع۔ کیا ہے علم نافع؟ وہ کیسے؟ ایک حدیث سناتا ہوں۔ قرآن اور حدیث کے اندر دوستو یاد رکھنا، کتاب اللہ اور سنت رسول دوروں میں علم نافع کو اللہ تعالیٰ نے کیا قرار دیا ہے؟ حیا۔ کیا قرار دیا ہے؟ روح۔ کیا قرار دیا؟ روح۔ اللہ اکبر۔ روح لا ما کنت تدری ما الکتاب ولا ایمان ولکن جعلناہ نورا۔ پورے میں روحن بھی آئے نا قرآن پاک کے اندر، یہ روح ہے۔ ایک مثال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ذرا غور سے سنیں، مثل ما بعثنی اللہ بہ من الہدی والعلم۔ قرآن پاک میں 2 چیزیں ہیں نا، میں نے بتایا ہمیشہ ساری قوموں پر غلبہ حاصل کرنے کے لیے 2 چیزیں، یا علم نافع اور دین الحق، یعنی علم و عمل۔ اب حدیث سنیں، مثل ما بعثنی اللہ بہ من الہدی والعلم کمثل غیث کثیر۔ اے میرے امت کے لوگوں، اللہ نے ہمیں جو علم ہدا، کیا علم؟ مثل ما بعثنی اللہ بہ من الہدی والعلم، قرآن کے اندر جیسے ہے ویسی تقریباً حدیث کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہم کو علم اور ہدا جو لے کے بھیجا ہے اس کی مثال بڑی عالی شان ہے۔ اللہ اکبر۔ اللہ کے نبی مثال دے رہے ہیں، مثل ما بعثنی اللہ بہ من الہدی والعلم کمثل الغیث الکثیر۔ اے لوگو، تمہیں معلوم ہے ہم کو جو اللہ نے علم اور ہدا لے کر کے بھیجا ہے اس کی مثال کیسی ہے معلوم ہے؟ کیا ہے؟ کمثل الغیث الکثیر، غیث کثیر کے مانند ہے۔ کیسے ہے؟ غیث، غین سے، غیث غین یا اور ثا، غیث۔ غیث کس کو کہتے ہیں؟ عربی میں 2 لفظ ہے، ایک ہے مطر، مطر، مطر کے معنی بارش، اور ایک ہے غیث۔ ابھی مہاراشٹر کے اندر جو بارش ہو رہی اس کو بارش کہیں گے لیکن غیث نہیں کہیں گے، سمجھ رہے نہیں؟ لیکن کہیں شمالی ہند میں، سمجھ گئے نا، یو پی اور بہار میں کہیں بارش ہو جائے تو اس کو کیا کہا جائے گا؟ غیث۔ فرق ہے، مہاراشٹر میں ہو تو مطر، اور ابھی یو پی میں بارش ہو اس بہار میں تو کیا؟ غیث۔ دونوں میں بڑا فرق، اور دونوں کے معنی بارش کے ہیں۔ مطر کہتے ہیں عام بارش کو، جیسے آپ یہاں ہو رہی تو رک ہی نہیں رہی ہے، لوگ تنگ آ گئے، کوئی کمی نہیں۔ لیکن غیث کہتے ہیں وہ علاقہ جہاں قحط پڑ چکا ہو، کنویں کا پانی سوکھ رہا ہو، ٹیوب ویل فیل ہو رہا ہو، سارے ندی نالے سوکھ گئے ہوں،
مویشی پریشان ہو، فصلیں تباہ ہو رہی ہوں، ساری چیزیں جب تباہ ہو جائیں اور بارش ایک عرصے تک اللہ تعالیٰ نازل نہ کرے، اور آخر میں لوگ کیا کہیں، اب تو سب کچھ تباہ ہو گیا، اب کیا ہوگی بارش۔ اب ایسے مایوس ہونے کے وقت جو اللہ اچانک بارش بھیج دے سو کیا کہا جاتا ہے؟ وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ مِن بَعْدِ مَا قَنَطُوا وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ مِن بَعْدِ مَا قَنَطُوا۔ لوگ جب بارش سے مایوس ہو گئے تھے تو اللہ نے وہاں غیث بھیج دیا۔ آگے بات سمجھ میں؟ بہت اللہ کے رسول کمال کر دیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ کے رسول نے فرمایا یہ جو ہم کو اللہ نے علم اور خدا، علم نافع اور عمل صالح جو علم لے کر کے بھیجا ہے، اس کی مثال عام بارش مہاراشٹر والی نہیں ہے۔ اس کی مثال کیا ہے؟ کمثل الغیث الکثیر۔ جہاں لوگ، انسان، مویشی پیاس کے لیے ترس رہے ہو، تڑپ رہے ہو، جانیں نکل رہی ہو، فصلیں سوکھ گئی ہو، ندی نالے ختم ہو چکے ہو، ایسی مایوسی کی حالت میں قوم کو زندہ رکھنے کے لیے، قوم کو زندہ رکھنے کے لیے، مویشیوں کو زندہ رکھنے کے لیے اللہ جب بارش برسا دیتا ہے تاکہ لوگ بھی زندہ رہ جائیں اور فصلیں پیدا ہو، جانور بھی زندہ رہ جائیں، تو اس کو کیا کہا جاتا ہے دوستو؟ غیث۔ اللہ کے رسول نے فرمایا ایسے ہی قوم گمراہی میں ہو، سلالت میں ہو اور جہنم کے ایندھن بڑھ رہے ہو، انسانیت ختم ہو گئی ہو، ذلت کے بادل ان پر منڈلا رہے ہو، تباہی بربادی ہو رہی ہو، شیطان 100% ان پر غالب آ چکا ہو، ایسے موقع پر بارش، ایسے موقع پر اللہ نے جو ہم کو علم اور ہدیٰ لے کر کے بھیجا ہے وہ غیث کے مانند ہے۔ کس کے مانند ہے؟ جیسے مرتی ہوئی انسانیت کو، مرتی ہوئی کائنات کو پانی کے لیے تڑپ رہی ہیں، پیاس کے مارے مر رہی ہیں، فصلیں تباہ ہو رہی ہیں، ایسے موقع پر اللہ قوم کو زندہ رکھنے کے لیے، جانوروں کو زندہ رکھنے کے لیے جو بارش برساتا ہے، ایسے ہی ساری قومیں ضلالت اور گمراہی میں مر کر کے جہنم میں جا رہی تھی، اللہ نے مجھے غیث علم ہدیٰ لے کر کے بھیجا تاکہ ایک زندہ قوم بن جائے اور جہنم سے اپنے آپ کو بچا لے۔ یہ ہے علم نبوت کا، کتاب و سنت کا علم جو ہے اس کی یہ اہمیت ہے دوستو۔ اب آپ بتائیں جب نبی نے فرمایا ہم نے جو علم لے کر کے آئے اس کی مثال غیث کی ہے، کس کی ہے؟ بارش۔ اس کو اگر چھوڑ دیا جائے تو ساری انسانیت تباہ اور برباد ہو جائے۔ آپ نے فرمایا ایسے موقع پر اللہ نے جب ہمیں علم ہدیٰ لے کر کے بھیجا تو 3 قسم کی، ایسے موقع پر اللہ نے بارش برسایا تو زمین کتنے قسم کی ہوتی ہے؟ 3 قسم کی۔ آپ ذرا غور سے سنیں۔ نمبر 1، آپ نے ارشاد فرمایا پہلی زمین تو ہے بڑی عالیشان، طیبۃ، طائفۃ طیبۃ، بڑی سرخیز زمین ہے۔ بارش آئی، غیث، پانی کو زمین نے جذب کر لیا، بالکل تہہ تک پانی چلا گیا، اور اتنا زمین نے طے کر لیا کہ آئندہ سال بھر بارش نہ ہو تو جو بھی فصل ڈالے فصل کی جڑیں نیچے سے پانی لے لیں۔ آپ نے فرمایا یہ سب سے اعلیٰ درجے کی زمین ہے۔ دوسرے درجے کی زمین، اب آپ نے فرمایا اجادب ہے، زمین بڑی سخت ہے، بڑی سخت ہے، جس کو کہتے ہیں بنجر زمین ہے، فصلیں نہیں اگاتی۔ جب اس پر بارش ہوئی تو سخت تھی، اس نے پانی کو قبول نہ کیا۔ زمین پتھریلی تھی، سخت تھی، فصل اگانے کے لائق نہیں تھی۔ پانی، بارش گیس جب اس پر آئی تو ایک قطرہ پانی اپنے اوپر نہ رکھا،
जज्ब तो नहीं किया, लेकिन फ़अमसकतिल मा, कहीं उस पहाड़ पर तालाब था या गड्ढा था या उसके नीचे कोई जमीन थी, सारा पानी बह करके आया, वहां जमा हो गया। अल्लाह फरमाए दूसरी किस्म की जमीन है। लोगों ने क्या किया? इंतफा अन्नास भी, लोगों को उससे फायदा हुआ। जमीन ने तो फायदा ना उठाया, लेकिन इंसानों ने फायदा उठाया। चलते हुए नहा लिया, धुल लिया, जानवरों को पानी पिलाया। वज़रऊ, अल्लाह ने फरमाया नीचे खेती थी, खेती में भी उस पानी को ले जा करके आज पाइप लगाया, ले जा करके उस पानी से फसल उगा ली। ये दूसरे किस्म की जमीन है। तीसरे किस्म की जमीन जो इन्नमा हिया कीआनुन, एक बड़ी बेकार जमीन थी। उसने एक कतरा न जज्ब किया, न पानी को अपने ऊपर रोका, सारा पानी अपने ऊपर से बहा दिया और जंगलों में कहीं चला गया, पानी बेकार हो गया, न खुद फायदा उठाई और न किसी को फायदा पहुंचा। और फज़ालिका मसलु मा बअसनी अल्लाहु बिही मिनल हुदा वल इल्म, ये की मिसाल मेरी है, अल्लाह ने मुझको जो गैस लेकर के भेजा, इल्म और अमल नाफे जो लेकर के भेजा, यही मिसाल हमारी है। हमारी उम्मत में भी तीन किस्म के लोग हो जाते हैं। एक तो हैं जिन्होंने इसको सीखा, इसको पढ़ा, इसको जज्ब किया, सीने में महफूज रखा, खुद अमल किया और दूसरों को सिखाया और फायदा पहुंचाया। और दूसरी वो जमीन है जो खुद तो फायदा ना उठाया, लेकिन अपने पास इकट्ठा कर रखा तालाब के शक्ल में, मुसाफिरों को, मवेशियों को, जानवरों से फायदा पहुंचाया। ये उन लोगों की मिसाल है, इल्म तो हासिल किया लेकिन बहुत ज्यादा अमल न किया, अपने इल्म से तो फायदा ना पहुंचाया, लेकिन लोगों को बहरहाल अपने खुतबात के जरिए, अपने दर्स के जरिए, अपनी तकारीर के जरिए, अपने कलम के जरिए लोगों को तो फायदा पहुंचाया, लेकिन खुद फायदा ना पहुंचाया। आरिफ दूसरी जमीन है, यानी ये दूसरे किस्म के लोग हैं। हमारे लाए हुए इल्म होना से खुद तो फायदा ना उठाया बहुत ज्यादा, लेकिन दूसरों को फायदा पहुंचाया। तीसरी किस्म जमीन की, ना खुद फायदा उठाया ना गैरों को फायदा। ये वो है लम यरफा बिदअली करासन, जो कभी दीन सीखने की कोशिश ही नहीं किया। तो दोस्तों, हम आप हजरात से अपील करेंगे कि पहली चीज हमारे सामने क्या होनी चाहिए? इल्म नाफे। और दूसरी चीज दोस्तों, अमल साले। जब हमारे अंदर इल्म नाफे और अमल साले आ जाए, जब हम दोनों कर लेंगे, तो फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन इस पूरी कायनात पर हमें गलबा अता करेगा। अमल, जहां अमली कमजोरी आती है, तो जब तक इल्म के मुताबिक अमल, यानी इल्म नाफे तो है लेकिन अमल साले नहीं है, तो हमारे पास खुदा तो है लेकिन दीनुल हक न रहा, फिर कभी हम कायनात में न सुकून से रहेंगे, न हमें कोई सुकून से रहने देगा। क्यों? हमने इज्जत की जिंदगी, कुव्वत की, गलबा की जिंदगी, गालिब रह करके जिंदगी गुजारने के दो अमल जो अल्लाह ने दिए थे, हमने एक को अपनाया, दूसरे को छोड़ दिया। जब दोनों एक साथ होंगे तो इंशाअल्लाह लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्लिह वलौ करिहल मुशरिकून। शिर्क करने वाले कितना भी चलते रहे, भूलते रहे और कितना भी वो चिढ़ते रहे, लेकिन अल्लाह ताला आपको गलबा अता करेगा। क्यों? आपने अल्लाह तक बताए हुए कानून और फार्मूले, इल्म नाफे और अमल साले आपने अपनाया। अल्लाह ताला से दुआ करो कि अल्लाह हमारे अंदर दोनों चीजें पैदा कर दे, इसकी बड़ी जरूरत है दोस्तों। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए इल्म हासिल करने की रग़बत दिलाई, तो इस सिलसिले में कोई कोताही न हो। इल्म हासिल करने के लिए हमने कई जगह बताया। हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला क्या कहते थे, हमने समझा शायद हमारे हदीस बयान करेंगे, कुछ और बयान करने लगे थे। अबू दरदा क्या कहते? कुन आलिमन, कुन आलिमन औ मुतअल्लिमन, औ बस दो ही पहिया,
नहीं, कुन आलिमन औ मुतअल्लिमन औ मुस्तमिअन औ मुहिब्बन। दोस्तों चार चीजें हैं। हुवल्लज़ी अरसल रसूलहु बिल-हुदा व दीनिल हक़्क़ि लियुज़हिरहु अला दीन कुल्ली वलौ करिहल मुशरिकून। ये कितना भी चले, यहां लगाए वहां लगाए यहां लगाए, कुछ भी कर डाले, लेकिन अगर हमारे अंदर इल्म नाफे के साथ हुदा और दीनुल हक़ आ जाए तो दुनिया में हमारा कोई पुरसान हाल ना हो। ऊपर वाला हमें इज्जत से, कुव्वत से, ताकत से नवाजता है। क्यों? अल्लाह ने वादा किया है हुदा और दीनुल हक़ से तुम्हें गलबा अता करेंगे। ये चार चीजें कम से कम बनो दोस्तों। कुन आलिमन औ मुतअल्लिमन औ मुस्तमिअन औ मुहिब्बन। अबू दरदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उलमाए सहाबा में से हैं। कहते हैं अगर तुम्हें अपने आप को हिलाकत से बचाना है तो कम से कम ये चार चीजें अपनाओ। नंबर एक, कुन आलिमन, पहले क्या बनो? आलिम बनो। अगर आलिम नहीं बन सके औ मुतअल्लिमन, तो क्या बन जाओ? मुतअल्लिम, स्टूडेंट बनो, सीखने वाले बनो। कम से कम कुछ कागज रखो, नोट तो करते जाओ ताकि सुनी हुई बातें याद आए। हो सकता है ले जाओ, बीबी को दो, बच्चों को दो। वो भी एक साहब से बहुत हमें अच्छे लगी उनकी बात। कहते हैं शेख, अल्लाह ताला हमको भी तौफीक दे, और आपको बड़े इसी इलाके के हैं, बॉम्बे ही के हैं, लेकिन बड़ी अच्छी बात कही। कहा हम आपका खुतबा सुनते हैं जुमे को, फिर जाते हैं, जितने रिश्तेदार हैं सबकी जुमे का खाना अपने यहाँ रखते हैं। कहाँ रखते हैं? अपने यहाँ। जुमे का खाना अपने यहाँ रखते हैं और बड़े से टेबल को हाल में लगा देते हैं। लेकिन जब खाने के लिए सब लोग बैठ जाते हैं तो पूरा खुतबा उनको सुनाते हैं, तब खिलाते हैं। हैरत की बात है। कलकत्ता गया पहली मरतबा, दूसरी मरतबा कलकत्ता गया से 30 साल कब, तो खुतबे से उतरा, एक साहब आए, कहने खाना हमारे यहाँ है। अल्लाह करे ऐसे हम भी करें। ले गए, मुश्किल से पार्किंग मिली, गाड़ी खड़ी की है, ऊपर ले गए, 2-3 फ्लैट मिला के मकान बनाया था। तो कुर्सी रखा, सब लोग बैठ गए, तो ला करके हमको लाउड स्पीकर दे दिया। शौक जरा देखें, फिक्र होनी चाहिए दोस्तों, फिक्र होनी चाहिए। आप सुन के जा रहे हैं, 10 आदमी बैठे, सुना दो। हम लोग तो, हमारी तबलीग तो यही है, जहां बैठे दीन की बातें सुनी हुई चीजें बयान कर दें। और बात सलफ कहते थे हम इसलिए बार बार बयान करते रहे लोगों को, ताकि लोगों को बयान करते करते हमको भी याद हो जाए। इल्म को याद करने एक तरीका बनाया था। बहरहाल वो कलकत्ता वाले बुजुर्ग ले गए, तो बैठाए, कहा शेख ज्यादा भूख तो नहीं लगी है? मैं कहा नहीं। क्यों? नाश्ता खूब इन्होंने कराया, खूब दबा के किया है, कोई बात नहीं। कहा देखें बुरा न लगे, हमारा एक दस्तूर है, जुमे के दिन आलिम को पकड़ के लाते हैं, ये अंदर औरतें बैठती हैं, बेटियां जितनी हैं सब आती हैं, बहनों को बुलाते हैं, नवासियों को बुलाते हैं, और हमारी बूढ़ी बैठी हुई है, और ये सारे रिश्ते। तो जब तक यहाँ थोड़ी देर दर्स मौलवी न देते तक हम खाना नहीं खिलाते। अल्लाह अकबर। इंसान को फिक्र हो अपने घर में इल्म पहुंचाने के। दोस्तों अपने घर में इल्म पहुंचाने की फिक्र हो तो इंसान बहुत सारे अंदाज से पहुंचा सकता है। तो इसीलिए क्या कहा? कुन आलिमन, पहले क्या बनो? आलिम। अगर आलिम नहीं बन सके तो कम से कम मुतालिम बनो, स्टूडेंट तो बनो। हफ्ते में 1 दिन 2 दिन की मस्जिद में मस्जिद के इमाम को पकड़ो, किसी आलिम के पास बैठ सीखो उससे। अगर ये भी नहीं कर सकते तो ओ मुस्तमिअन, कम से कम तवज्जो के साथ सुनने वाले तो बन जाओ। दोस्तों दर्स कुरान है, दर्स हदीस है, जुमे को खुद दवा है, कभी ऐसे हमारे शेख इज्तिमात आप लोगों को इस्लाह के लिए रख देते हैं, तो कम से कम उसमें तो शिरकत करके थोड़े देर घंटे आधे घंटे बैठकर वो चीज सुन ले। कितने हो गए? नंबर 4, अगर इतना भी नहीं हो सकते तो ओ मुहिब्बन, कम से कम इल्म और इल्म वालों से मोहब्बत करने वाले बन जाओ। ये बड़े जलील कदर सहाबी कहते हैं। क्यों? कहते हैं कि अगर किसी चीज से मोहब्बत है तो इंसान किसी न किसी दिन उस चीज को हासिल करने की कोशिश। आपको अगर इनसे मोहब्बत है, ये नहीं आएंगे तो आप उनसे मिलने के लिए
जरूर जाएंगे, फिर कम से कम टेलीफोन पर उनसे बात करेंगे, मैसेज भेजेंगे। जिससे मोहब्बत होती है इंसान उसको हासिल करने की फिक्र करता है। कितने हो गए? 4। इल्म और उलमा से मोहब्बत करो। आगे वला तकुन खामिसन, अगर ये 4 चीजें नहीं कर सकते तो खबरदार 5वां कोई दर्जा नहीं है इसका, एक फतह लिख तू हिलाक हो जाएगा। अब हिलाकत का इंतजार कर। कुन आलिमन औ मुतअल्लिमन औ मुस्तमिअन औ मुहिब्बन वला तकुन खामिसन, अगर अब 4 चीजों में से कोई एक चीज का शौक नहीं है तो अल्लाह ताला के अज़ाब और हिलाकत के लिए तू तैयार हो जा। अल्लाह अकबर। तो मेरे भाइयों, ये दूसरी चीज रह गई है, किसी और मौके पर इंशाअल्लाह वदीनिल हक, यानी अमल साले, ईमान और अमल साले, यही दोनों अगर आ जाए तो इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति सयजअलु लहुमुर रहमानु उद्दा। जब कोई ईमान के साथ अमल सालेह कर ले, ईमान वो इल्म की रोशनी में हो, ईमान किसकी रोशनी में हो? इल्म की रोशनी में हो। ईमान और अमल सालेह जो लोग करते हैं तो अब समझ में बशारत है, सयजअलु लहुमुर रहमानु उद्दा, इन गलियों में रहने वाले इंसान तो जाने दो, जानवरों के दिलों में भी अल्लाह उसकी मोहब्बत पैवस्त कर देती। दोस्तों मोहब्बत आ जाए। इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात सयजअलु लहुमुर रहमानु उद्दा, जो लोग ईमान के साथ अमल सालेह करते हैं, अल्लाह फरमाते उनकी मोहब्बत को अल्लाह ताला कायनात में बिल्कुल आम कर देता है। फसाद मलाइकतुल मुकर्रबून से इस जमीन पर गश्त वाले फरिश्ते और सारी मखलूकात के दिलों में अल्लाह ताला आपकी मोहब्बत डाल देते हैं। अल्लाह का महबूब बना ईमान और अमल साले से, इल्म नाफे और अमल साले से अल्लाह का महबूब बना। अल्लाह ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि मेरा महबूब तू भी, इससे तुम भी मोहब्बत करो। अल्लाह ताला ने फिर कायनात की सारी चीजों के दिलों में मोहब्बत पैदा कर दी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम सफीना रदी अल्लाह तआला मालूम है कि सामने शेर आया, उन्होंने कहा खबरदार मैं किसका गुलाम हूं? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। अल्लाहु अकबर। अल्लाह ने शेर के दिल में भी इंसान की मोहब्बत पैवस्त कर दिया, और शेर हमला करने के बाद दिल दुम हिलाता हुआ पालतू जानवर की तरह पैर चाटने लगा। ये कब होता है दोस्तों? जब हमारे दरमियान, हमारे अंदर क्या आ जाए? इल्म नाफे और अमल सालेह। इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात सयजअलु लहुमुर रहमानु उद्दा। इसी पर बात खत्म करते हैं। बाकी दूसरा पहलू इंशाअल्लाह किसी और मौके पर अल्लाह ताला हम सबको अमल के तौफीक नसीब फरमाए, और ऐसे बार बार मिल बैठने जुड़ने की तौफीक दे, और अल्लाह ताला जो सुनते हैं उस पर अमल करने की तौफीक दे। अक़ूलु क़ौली हाज़ा व अस्तग़फ़िरुल्लाह मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह।